रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। कैसे हैं आप सब लोग? आपका सफ़र कैसा जा रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हमने सूरत बकरा की 105 आयात ख़त्म कर चुके हैं। अभी आज क्योंकि जुम्मा है तो जुम्मे के दिन में दरूद शरीफ की जो फजीलत है उसके बारे में हम पहले बात कर ले थोड़ी सी कि आमिर बिन रबिया रज़ी अल्लाह अन जो है वो अपने बाप से रवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक कोई मुसलमान जो है वो दरूद शरीफ पढ़ता रहता है तो रहमत के फरिश्ते उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते रहते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब जिसे चाहिए कि वो कम पढ़े और जिसे चाहिए कि वो ज़्यादा पढ़े। इसका मतलब यह है कि जिसका जो दिल चाहता है वो करे, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि रहमत के फरिश्ते आपके लिए दुआ करें तो आप दरूद शरीफ पढ़ते रहा करें। और दूसरा ये था कि अल्हम्दुलिल्लाह जब हम लास्ट टाइम हमने अपने प्रोग्राम में 105 आयात में जो पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हान तआला कह रहे थे कि काफिर जो हैं या अहले किताब जो हैं वो ये चाहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उन पर कोई खैर ना हो। तो वो किस वजह से करते हैं कि वो उनकी जेलसी की वजह से करते हैं। और फिर अल्लाह सुब्हान तआला उसका जवाब भी देते हैं कि वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा, कि अल्लाह ताला जिसे चाहता है अपनी रहमत से खास कर लेता है। और उसके बाद अल्लाह सुब्हान तआला एकदम से जो बयान कर रहे हैं आयत नंबर 106 में कि माँ ननसख मिन आयातिन, माँ जो भी ननसख हम मनसूख कर देते हैं, मिन आयातिन कोई आयत और नुनसिहा या हम भुला देते हैं, नती तो हम ले आते हैं बेखैरिन बेहतर मिनहा इससे, औ या मिथलिहा या इसके बराबर की आयत ले आते हैं। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा नासिखन मनसूख के बारे में बता दूं, क्योंकि जब आप कुरान के स्टूडेंट हैं तो आपसे ये काफ़ी दफ़ा सवाल होगा कि लोग ये पूछते हैं कि भाई ऐसे कैसे, कुरान में तो ये बात कही है, उस आयत के बारे में ये है, तो फिर आप ये कहते हैं। फॉर एग्जांपल रोज़ों का है, देखिए रोज़े की पहली आयत आई थी जिसमें ये था कि रोज़ा अगर आप नहीं रख सकते तो आप फिर फिदिया दे दें। लेकिन उसके बाद जब बाकायदा रोज़े फ़र्ज हुए थे तो उसके बाद ये आ गया कि अब तुम्हें अगर जो रोज़े छूटे हैं तो वो आपको दोबारा रखने पड़ेंगे। इंशाल्लाह इसकी डिटेल में मैं आपको बताऊंगी। ये यहाँ से हम पहले आयत को ख़त्म करते हैं। आ क्या लम नहीं तालम तूने जाना अन्नल्लाह बेशक अल्लाह अला ऊपर कुल्ली हर शई इन चीज़ के कदीर कुदरत रखता है। अब यहाँ पे ये कि कुरान में एक दफ़ा हज़रत अली जो हैं वो मस्जिद में आते हैं तो देखते हैं कि एक सहाबी जो वो वाज़ कर रहे होते हैं, तो आप उनसे पूछते हैं कि क्या तुम्हें नासिख और मनसूख का इल्म है? तो उसने कहा कि नहीं। तो हज़रत अली ने कहा कि निकल जाओ तुम यहाँ से, क्योंकि तुम तो इतना बहका दोगे लोगों को जिनको नासिख और मनसूख का ही नहीं पता। तो जहाँ भी इंशाल्लाह जहाँ भी ये आयत आएंगी तो मैं वहाँ पे आपको ज़रूर बता दूंगी कि ये आयत नासिख और मनसूख के उसमें आती है, ताकि आप लोगों को भी पता चल जाएगा। फिलहाल आपके याद करने के लिए ये है, क्योंकि अभी आप बहुत नए स्टूडेंट हैं, आप लोगों की याद करने के लिए इतना ही काफ़ी है कि कुरान में 3 तरह के नासिख और मनसूख आयात है। नंबर 1 वो जो है कि जिनकी तलावत भी नहीं है और हुक्म भी उठ गया, मीन्स के पहले उसकी तलावत होती थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे वही उतरती थी तो सहाबा को सिखाते थे। एक दिन क्या हुआ कि सहाबा जब फजर की नमाज में आए तो बड़े परेशान थे। उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि जब हम तहज्जुद में ये आयत पढ़ रहे थे, क्योंकि वो जब सीखते थे तो वो नमाजों में पढ़ते थे कुरान पाक को, तो हमें बिल्कुल ही याद नहीं आई। अब सहाबा तहज्जुद अपने अपने घरों में पढ़ रहे हैं, तो ये 2-3 सहाबा ने वो कहा जो उस आयत को पढ़ रहे थे, तो उन्होंने कहा कि हमें तो बिल्कुल याद ही नहीं आई, हमने इतनी कोशिश की तो हमें ऐसे कैसे कि कुरान भूल गया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि रात को जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे बताया वही के जरिए कि ये आयत मनसूख हो गई, तो उसकी तलावत भी नहीं है और वो आयत भी नहीं है, ठीक है, वो आयत का हुक्म भी नहीं है। अब दूसरी तरह का वो होता है कि हुक्म उठ गया है लेकिन तलावत है। इसकी एग्जाम्पल आप जो रोज़ों की मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ कि हम वो आयत पढ़ते हैं कि जब हम रोज़ा नहीं रख सकते तो आप फिदिया दे दें, लेकिन वो हुक्म जो है वो जब रोज़े हम पे फ़र्ज हुए हैं ना 30 रोज़े, तो ये हुक्म उस वक़्त वो पहला वाला हुक्म मनसूख हो गया, क्योंकि पहले जो रोज़े रखते थे वो अय्याम 20 के रोज़े थे, जैसे वो रखते थे, या अशूरा के रोज़े होते थे। तो उसमें अल्लाह सुब्हान ताला ने मुसलमानों को कहा कि अगर तुम वो रोज़ा नहीं रख सकते या कोई भी मजबूरी भी हो सकती है तो उसके मुताबिक तुम फिदिया दे दो, तो तुम अगर रोज़ा नहीं रखोगे तो उसका सवाब तुम्हें उस तरह से मिल जाएगा। लेकिन जब रोजे फर्ज हो गए 30 पूरा रमजान का महीने में 30 रोजे फर्ज हो गए, तो फिर हुक्म ये आया कि अगर जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको कहती हूँ, जब औरतों का एक सर्टेन टाइम आता है जिसमें वो नमाज नहीं पढ़ती हैं और वो रोजा नहीं रखती हैं,
तो उन दिनों में हुक्म ये आ गया कि फिर उसके बाद जब आप तुम्हारा वो वक्त खत्म होता है तो रमजान के महीने के बाद तुम वो रोजे पूरे करोगे, लेकिन नमाज का हुक्म नहीं है जो उस टाइम में हमने नमाज छोड़ी है। इसीलिए बाज उलमा जो कहते हैं ना कि कज़ाए उम्री के बारे में हमें होता है कि दो राय क्यों है, कुछ उलमा कहते हैं पढ़ो, कुछ कहते हैं नहीं पढ़ो, तो वो इसी आयत से दलील लेते हैं कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रोज़ों के बारे में तो कहा कि रोज़े रखने हैं, लेकिन नमाज के बारे में नहीं कहा कि नमाज पढ़नी है, तो इसलिए जो हमारी नमाजें छूट गई हैं ना, वो हम अपने नफल एंड सुन्नत से इंशाल्लाह उसको पूरा करेंगे। और उसके बारे में एक हदीस भी आती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आते हैं, बड़े परेशान होते हैं, आके कहते हैं या रसूलल्लाह, मैं जब भी आपसे उदास होता हूँ, मैं मस्जिद नबी में आ जाता हूँ, मैं आपका चेहरा मुबारक देख लेता हूँ, मुझे तसल्ली हो जाती है, मुझे सुकून मिलता है, मुझे खुशी मिल जाती है, लेकिन मैं बहुत अफसरदा हूँ। आज मैं ये सोच रहा था कि अगर मेरे अमाल ऐसे हुए कि मैं जन्नत में चला गया, लेकिन आपका तो दर्जा इतना बुलंद होगा, आप तो किस मुकाम पे होंगे, तो मैं आपको कैसे पाऊंगा, मैं आपको कैसे देखूंगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि तुम सजदों को की कसरत के साथ मेरा कुर्ब हासिल करोगे। तो जितना ज्यादा नफल हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे, वो हमारी नमाजें जो हमारी कज़ा हो गई हैं उनको इंशाल्लाह अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको पूरी करेंगे। लेकिन वही बात है कि दो तरह की इसमें राय है, कुछ उलमा कहते हैं कर सकते हैं, कुछ कहते हैं नहीं कर सकते। तो अच्छा, अब तीसरा हुक्म यह है कि हुक्म है और तलावत नहीं है। मतलब तलावत मीन्स कि अगर कुरान में उसकी आयत नहीं है, हम वो नहीं पढ़ते, लेकिन उसका हुक्म अभी भी है। जैसे उसमें आप देखें कि रजम की आयत आती हैं कि रजम के बारे में जो हमें हदीस में मिलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी होता था और सहाबा के ज़माने में, ताबईन के ज़माने में भी होता था। और रजम आपको पता है क्या है कि जिसमें स्टोन टू डेथ जिसे कहते हैं ना, कि ये वाला हुक्म उस ज़माने में भी होता था, लेकिन आज क्योंकि इस्लामिक मुल्क नहीं है और इस्लामिक कानून नहीं है, तो इसलिए वो उस पर तो अमल नहीं होता। लेकिन इसी तरह से पर्दे का हुक्म जैसे था वो बतदरीज आया था। अब बाज़ दफ़ा इन्हीं बातों में ये जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे कहा है ना कि ये जो आयात हैं जो हम बुला देते हैं, ये उसे बेहतर ले आते हैं। तो जो अहले किताब थे वो ये कहा करते थे, लो अभी तो तुम्हारा ये हुक्म था, अब ये हुक्म आ गया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसमें ये बताते हैं कि किस तरह से कि वो जो चाहे वो कर सकते हैं और वो उसे बेहतर ही हुक्म लेके आते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे शराब का हुक्म था तो 3 दफ़ा में आया, पहली दफ़ा एक हुक्म था, फिर दूसरी दफ़ा आया, फिर तीसरी दफ़ा आखिर में उसको हराम कर दिया। पर्दे का हुक्म भी इसी तरह से 3 दफ़ा में आया। इसी तरह से फॉर एग्जाम्पल आप देखिए कि एक बच्चा है, छोटा बच्चा जब दूध पीता है तो कैसे पीता है, फीडर में पीता है। जब वो थोड़ा बड़ा हो जाता है फिर वो खाना खाना शुरू हो जाता है, फीडर छोड़ देता है। इसी तरह से जब मुसलमान जो थे वो बतदरीज जब वो इस्लाम में आ रहे थे तो आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला उनको भी उनकी ट्रेनिंग कर रहे थे कि कैसे उन्होंने हुक्म मानने हैं। पहला हुक्म कैसा है, क्योंकि शराब जैसे था उस जमाने में, शराब आम थी, हर कोई पी रहा होता था, तो उस चीज को छुड़ाने के लिए, वो क्योंकि एक नशा है, उसको छुड़ाने के लिए भी बतदरीज हुक्म की जरूरत थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसी तरह एक बस चीज का ख्याल रखें कि जो अकीदा है ना, अकीदा जो है वो हजरत इब्राहिम से, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से आप देख लें कि उनके बाद जितने भी पैगंबर आए अकीदा सेम है। आपको ऐसे नहीं लगेगा कि इब्राहिम के सहीफा जो थे या तौरा थी या जो भी ज़बूर थी या कोई भी बुक थी उसमें कभी भी अकीदे के बारे में खिलाफ हो। जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कभी ये नहीं कहा कि नहीं एक खुदा है, नहीं नहीं दो खुदा है, वो हमेशा से एक रहा। जब भी कभी कोई चेंजेस आई हैं वो शरीयत में आई है, कानून में आई हैं, क्योंकि हालात जैसे बदलते रहे। जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली इंसान को बताना था तो उस तरह से वो हुक्म भी आहिस्ता आहिस्ता चेंज होते रहे। तो ये आयत जो थी वो इसके बारे में थी। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं, आ क्या लम नहीं तालम, तूने जाना, अन्नल्लाह के अल्लाह, लाहू उसके लिए है। अब देखिए आपको याद है लास्ट में मैंने आपको कहा था कि ज़मीर याद कर लें ताकि वो ऐसे याद कर लें कि आप उसको ऑन करते हैं। जैसे आपको हम बात करते हैं ना, हमें सोचना नहीं पड़ता कि हम क्या बात करें। ऐसे ही अगर आप थोड़ी सी तो ज़मीर है, मैंने आपको याद करा था कि हु हा हम काकीकुम यानीना, तो आप अंडरलाइन करते जाएंगे तो आपको कुरान का जैसे काफी बड़ा हिस्सा आपको लगेगा कि ओ माय गॉड ये तो हमें समझ आ गई है। तो आप देखिए इसमें भी जहां पे ज़मीर आएगी मैं आपको इशारा बता दूंगी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि आ क्या लम नहीं तालम, तूने जाना, अन्नल्लाह के बेशक अल्लाह, लहू, लहू फिर वही ज़मीर है,
प्रोनाउन है ये। लहू उसी के लिए है, मुल्कु बादशाही, अस्समावात आसमान की, वल अर्द और ज़मीन की। अब अल्लाह ताला कहते हैं कि क्या तूने ये नहीं जाना, क्या तुझे ये पता नहीं है कि आसमान और ज़मीन का मालिक तो अल्लाह सुब्हान ताला है। वो जिसको चाहे चेंज कर दे, वो जब चाहे उससे बेहतर चीज़ ले आए। तो अल्लाह सुब्हान ताला ने इसमें, और हमें जो आप सूरत मुल्क जैसे हम पढ़ते हैं, हर रात को पढ़ते हैं ना, अब कभी इसकी डिटेल अगर आप तफसीर देखते हैं तो आपको वहां पे मिलेगी। अल्लाह सुब्हान ताला सूरत मुल्क में कहते हैं कि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, और फिर इसे आगे सेंटेंस में कहते हैं कि अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाका मा तरा फी खल्क़ि रहमानी मिन तफावुत फर्जिल बसर कर्रतैनि यनकलिब इलैकल बसरु खासियन व हुवा हसीर। क्या अल्लाह ताला कहते हैं बार बार देख, तू वापस पलट के देख, क्या तुझे कोई खराबी नजर आती है? आसमान और जमीन में अल्लाह ताला ने 7 आसमान तिबाका, ऊपर नीचे ऊपर तले बनाए हैं। अल्लाह ताला अपनी तारीफ बेसिकली अपनी बयान कर रहे हैं, अल्लाह ताला अपनी बड़ाई बयान कर रहे हैं यहाँ पे कि देखिए ये जमीन जो है किस तरह से घूम रही है, कि पूरे दिन में किस तरह से 24 आवर में वो अपना चक्कर पूरा करती है। क्या हमें कभी लगता है कि हम इधर भटक रहे हैं, इधर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, इधर घूम रहे हैं, उधर घूम रहे हैं? ये कभी हमें बैठे हुए ऐसा लगता है कि हमारा घर घूम रहा है? अल्लाह सुब्हान ताला तो बादशाह है, कहते हैं मुल्क समावात, और आसमान और जमीन की बादशाहत उसके पास है। वह माँ और नहीं लकुम, कुम फिर वही प्रोनाउन है, वह माँ और नहीं लकुम तुम्हारे लिए, मिन दूनिल्लाही अल्लाह के सिवा, मिन वलीयुन कोई वली वला नसीर, कोई मददगार और नहीं है तुम्हारे लिए। इस बात को देखिए, ये अंडरलाइन कर लें, हमें दोस्त क्यों चाहिए होते? कभी आपने ये सुना है कि दुख सुख करने के लिए, अब जब प्रॉब्लम में आते हैं कोई होता है तो हमारा वो दोस्त जो भागता है, जब हमारी कभी मुश्किल आती है तो हमें लगता है कि ये हमारा बड़ा अच्छा दोस्त है, राइट? ऐसे लगता है ना। तो अल्लाह सुब्हान ताला ये कह रहे हैं कि मेरे व मा लकुम मिन दूनिल्लाही, कि कौन है, कि नहीं है, कि कोई भी नहीं है तुम्हारा मेरे सिवा कोई दोस्त और कोई मददगार। आप इसमें एक एग्जाम्पल देखिए कि एक माँ से ज्यादा एक बच्चे से मोहब्बत तो किसी को नहीं हो सकती है, राइट? अगर बच्चे को कम से कम तकलीफ भी देख लें, उसके सर में दर्द है, माँ क्या करेगी? उसके सराहने बैठेगी, उसका सर दबाएगी, उसको प्यार करेगी, उसको दुआई देगी, लेकिन उसकी दर्द खींच के अपने सर में तो नहीं लाएगी ना, वो नहीं कर सकती। सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला ही एक ऐसा दोस्त है और ऐसा मददगार है जो इस वक्त इंसान की तकलीफ को भी हटा देता है। तो हमें, अगर हमारे अंदर अल्लाह की मोहब्बत जाग जाए, अगर हमें पता लग जाए, इस बात पे हम ठुक जाए ना कि हमारा दोस्त भी वही है, हमारा वली भी वही है, हमारा नसीर भी वही है, तो फिर हर मुश्किल में आसानी हो जाएगी। हम जो बार बार इधर उधर देखते हैं, जब हमें कभी डिप्रेशन होता है, कभी सैडनेस आती है, हम चाहते हैं किसी से बात करना, तो फिर जब आपका दोस्त अल्लाह बन जाता है ना, फिर आप उसी से गुफ्तगू करते रहते हैं, फिर आप उसी को बताते रहते, या अल्लाह आज मेरे साथ ये हो गया, या पाक परवरदिगार आज मैंने ऐसे कर दिया, आप देख लें, आप संभाल लें, मुझे तो समझ नहीं आती है। फिर आप दोस्तों की तरह बात करते हैं। इसकी गवाही कौन दे रहा है? इसके लिए कौन अल्लाह कह रहा है हमें? अल्लाह सुब्हाना खुद कह रहे हैं कि मेरे सिवा तुम्हारा कोई वली नहीं हो सकता और कोई नसीर नहीं हो सकता, एंड ऑफ द डे मैं ही तुम्हारा दोस्त होऊंगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जो जो लोग अल्लाह सुब्हाना ताला को अपना वली बना चुके ना, वो तो पार हो गए ना। फिर तो यहाँ भी चैन, आंखों में भी सुकून, दिल के अंदर भी कोई घबराहट नहीं, क्योंकि दोस्ती उससे है। अल्लाह अकबर। और अब हम कह रहे हैं आयत नंबर 108 में, अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं, अम क्या तुरीदूना, तुम चाहते हो, अन के तसअलू, कि तुम सवाल करो, रसूलकुम, कुम फिर वही आगे रसूलकुम प्रोनाउन है, अपने रसूल से, कमा जैसा के, सुइला सवाल किए गए, मूसा बिन कबलू, इससे कबल। अब यहाँ पे अल्लाह ताला के सुब्हान ताला बता रहे हैं, यहाँ पे एक बहुत बड़ी बात भी हमें ये बताई जा रही है कि सवाल और करने का तरीका बताया जा रहा है। इंशाल्लाह लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, इंशाल्लाह इसके बारे में आके बात करते हैं। अब देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, और हम कर रहे हैं आयत नंबर 108
जिसमें हम बात कर रहे थे कि अल्लाह सुब्हान ताला इसमें हमें सवाल करने के बारे में बता रहे हैं कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या तुम चाहते हो कि तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करो जैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम से सवाल करते थे अहले किताब। अब आपको याद है मूसा की कहानी क्या थी, कौन सा सवाल करते थे? अब मुझे लगता है मुझे आपका टेस्ट भी अब साथ साथ लेना चाहिए, क्योंकि सवाल कौन सा था? गाय का, बछड़े की। याद है आपको कि अल्लाह सुब्हान ताला ने कहा था कि इसको ज़बह करना है, फिर उन्होंने कहा किस कलर का होगा, कैसा होगा, काला होगा, नीला होगा, पीला होगा, और फिर इतना मुश्किल कर दिया था। तो यही बात यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या तुम चाहते हो कि तुम ऐसे सवाल करो अपने नबी से, बार बार पूछते हो? ये बात यहाँ पे क्यों हुई? क्योंकि अहले किताब जो थे वहां पे, वो क्योंकि दोस्ती तो थी ना मदीना में, जो वहां पे लोग रहते थे, तो वो कहा करते थे कि अगर तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में जाओगे ना तो ये सवाल पूछना। कभी कहते थे अच्छा ये वाली बात पूछ के आना। तो इतना नबी से आगे जो लफ्ज आ रहे हैं ना, अब इस पे गौर कीजिएगा कि अल्लाह सुब्हान ताला कह रहे हैं वाह और मन, जो कोई यतबद्दलिल कुफ्रा, बदल लेगा कुफर को, बिल ईमानी, ईमान के बदले में, ईमान में, बस कद तहकीक दल्ला, तो भटक गया, सवा सबील, सीधे रास्ते से, कि जिसने अपने ईमान को कुफर के बदले में बेच डाला, कुफर के बदले में बेच डाला। अब देखिए बात हम कर रहे हैं सवाल जवाब की, या नीचे अल्लाह सुब्हान ताला कुफर पे कैसे ले आए हैं? तो देखिए बात सवाल ऐसे होते हैं कि इंसान को कुफर के दर्जे में ले जाते हैं। आप अभी जरा सोचिए इस बात को कि अब कई दफा ऐसा होता है कि हम किसी फ्रेंड्स के साथ बैठे हुए हैं, राइट? कभी कोई सवाल करने वाला ना ऐसा सवाल करता है कि हम किसी को शर्मिंदा करने के लिए, या कभी ऐसी बात कह देता है जिसका मकसद भी नहीं होता, वो किसी को, तो बात हम इधर कर रहे होते हैं, समझा जैसे होता है कि उसको लगा रहे लेकिन लगा उसको रहे होते हैं। तो सवाल ऐसे जो होते हैं ना वो कुफर के दर्जे तक ले जाते हैं। बाज़ दफा आप देखें कि हम कई दफा ऐसी वेबसाइट में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ते हैं, उनकी शादियों के बारे में हम ऐसे आराम से बात कर देते हैं जैसे कोई बिग डील ही नहीं है। और अल्लाह सुब्हान ताला क्या कह रहे हैं कि कई दफा तुम ऐसे सवाल, तकदीर के बारे में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था कि इसके बारे में ज्यादा बहस ना करो कि तुम्हारा ईमान खतरे में आ जाएगा। तो हम इतने आराम से सवाल करने से पहले हमें सोचना चाहिए कि हम कैसे सवाल करें, क्योंकि बाज़ सवाल इंसान को कुफर के दर्जे में ले जाते हैं। फ़कत दल्ला सवा सबील, तो अल्लाह सुब्हान ताला कह रहे हैं कि वो इंसान को सीधे रास्ते से ही भटका के ले जाता है। अल्लाह अकबर। अब हम करें आयत नंबर 109। वद्दा चाहते हैं कसीरुन, बहुत से, मिन अहलिल किताबी, अहले किताब से, लव काश युरद्दूनाकुम, कि वो फेर दे, कुम फिर वो ये प्रोनाउन है कि वो फेर दे तुमको, मिन बादे, बाद, ईमानिकुम, फिर प्रोनाउन है कुम, तुम्हारे ईमान के, कुफ्फारा, काफिर बनाकर। ये क्यों चाहते थे? देखिए अब अल्लाह सुब्हान ताला तो, अब आम बंदे को तो नहीं समझ आएगी, जैसे वहां पे सहाबा थे उनको थोड़ी पता चल रहा था कि वो क्या चाहते हैं। अल्लाह ताला तो दिलों का हाल भी जानता है। वो यहाँ पे बता रहे हैं कि वो अक्सर अहले किताब ये चाहते हैं कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो सहाबा है जो इस्लाम के दायरे में आए हैं, उनको कुफार, उनको वापस उसके अंदर जैसे वो पहले काफिर थे वैसे बना दे। वजह क्या है? अल्लाह ताला बता रहे हैं कि हासदन मिन इंदी अनफुसिहिम, हासदन, हसन की बिना पे, मिन से, इंदी पास, अनफुसिहिम, उनके नफ्सों में, जो वो उनके दिलों में ये था ना, उसके हसद की वजह से। हसद क्या होता है? देखिए हसद में ये होता है कि अगर किसी के पास कोई नेमत है ना अल्लाह सुब्हान ताला की, फॉर एग्जांपल किसी को बड़ा घर दिया हुआ है, कारोबार बड़ा है, औलाद किसी की नेक है, या फिर कोई भी किसी के पास कोई ऐसी चीज है जो दूसरा किसी के बच्चों का रिश्ते अच्छी जगह पे हो रहे हैं, या ऐसी 100 चीजें होती है जो अल्लाह सुब्हान ताला की नेमतें हैं, कि इंसान को ऐसा हसद हो जाए कि ये चीज इसके पास ना रहे, मुझे मिले ना मिले लेकिन ये इसके पास भी ना रहे। तो अल्लाह, इनका कुफार जो थे अहले किताब थे, वो ये नहीं चाहते थे कि ये जो उनके पास अल्लाह ने नेमत दी है कि हम भी मुसलमान हो जाए, वो ये नहीं चाह रहे थे। वो ये चाहते थे कि ये भी मुसलमान ना रहें किसी तरह से, भले ये अहले ईमान, ये हमारे अहले किताब बनते हैं कि नहीं बनते, ये नसारा में आते हैं या वो मुशरिकीन, सॉरी नसारा में या यहूदी बनते हैं कि नहीं, लेकिन ये कुफार में भले चले जाए लेकिन मुसलमान ना रहें। यहाँ पे ये मतलब है। तो अल्लाह सुब्हान ताला ने तो वजह बता देना। और अब देखिए कि जब भी कभी कोई ये चाहता है, ऐसी कोई भी वजह से, जब आपको ये लगता है, कभी आप महफिल में बैठे हैं, जब आपको ये लगता है कि कोई आपको ऐसी बात बता दे जो मैं आपको एग्जांपल से समझाती हूँ, आसानी से समझ आ जाएगी,
کہ آپ اس جگہ پہ نہیں ہیں. آپ کی ایک دوست ہے جو کہتی ہے کہ آپ کی بیسٹ فرینڈ ہے, وہ آ کے آپ کو کہتی ہے کہ فلاں جگہ پہ عائشہ میں گئی تھی نا, تو وہاں پہ تمہارے بارے میں یہ بات کہہ رہی تھی, جو کہ بڑی درد والی بات ہوتی ہے. آپ کو تکلیف ہوتی ہے اس بات سے سن کے. آپ یہ دیکھ لیجئے اور لکھ کے رکھ لیجئے کہ وہ دوست آپ کا کبھی مخلص دوست نہیں ہے. وہ چاہتا ہے کہ آپ کو تکلیف دے, دیٹس وائی وہ اتنی بری بات آپ کو بتاتا ہے. اگر وہ آپ کا مخلص دوست ہے نا, تو وہ اسی پارٹی میں بیٹھے ہوئے ان لوگوں سے آپ کے بارے میں کہہ سکتا ہے کہ یہ غلط بات ہے, میری دوست ایسے نہیں ہے, یا تم نے جس سے سنا ہے اس نے تمہیں غلط بتایا ہے. وہ تمہیں کیوں, وہ جب آ کے کسی کی بات تمہیں بتا رہے ہیں نا, اور وہ بھی ایسی بات کہ سن کے بھی تکلیف ہوتی ہے, اور یہ اکثر ہوتا ہے. اس لیے جب قرآن کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں نا, تو ہمیں ساتھ ساتھ حکمت بھی آنی چاہیے. ہمیں پتہ یہ چیزوں کا لگنا چاہیے کہ اگر کوئی ہمارے اراؤنڈ, تو دیکھیں نا اسلام کیا ہے, اسلام لوگوں کے ساتھ تعلقات کا ہے. الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, دیکھیں میں بار بار جو بات کہتی ہوں کہ نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ کی اگر آپ آیات اکٹھی کریں تو پورے قرآن میں سے آپ 6-7 صفحے مشکل سے آپ کو, اگر آپ اکٹھی لکھنا شروع کریں تو مشکل سے اتنے صفحے ہوں گے. باقی پورا قرآن جو ہے وہ انسان کے ساتھ ریلیشن کے ساتھ ہے کہ کیسے کرنا ہے. پھر صبر کرنے کا تو اجر بھی بہت ہے. پھر انشاءاللہ جہاں جہاں ویسی آیات آئیں گی ہم ان کے بارے میں بھی بات کریں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہتے ہیں کہ اہل کتاب چاہتے ہیں کہ تم ایمان سے کفر میں آ جاؤ, اور وجہ کیا ہے کہ حسد کی بنا پہ کرتے ہیں. من بعد اس کے بعد ما جو تبینہ واضح ہو گیا, لہم ان پر, ہم پھر وہی ضمیر ہے, لہم ان پر, الحق کا حق. دیکھیں یہ بھی بات پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کہ ان کی کتابوں میں بھی تھا, ان کو پتہ تھا کہ اہل کتاب کو پتہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے, آخری نبی اس مکہ میں آنے والے ہیں, اسی لیے تو وہ وہاں پہ مدینہ کے شہر میں موو بھی ہوئے تھے. تو ان کی کتابوں میں واضح تھا, اس کے باوجود بھی وہ ایمان سے انکار کر رہے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کیا کہہ رہے ہیں, اس کو انڈر لائن کر لیں. فافو, آج کے سبق کا کہنا چاہیے ہائی لائٹ جو ہے نا وہ یہی ہے کہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ فافو, بس معاف کر دو, وصفہو, اور درگزر کر دو. اب کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ تو دیکھو ایمان سے ہٹانا, مسلمانی سے ہٹا رہے ہیں, ایمان سے ہٹا رہے ہیں, تو ان کو کفار کے درجے پہ لے کے جا رہے ہیں. تو جس کا ایمان چلا گیا وہ تو دوزخ میں ہی چلا گیا نا, اس کا تو سب کچھ ہی لٹ گیا. جس کا سب کچھ لٹ گیا, اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ ان کو معاف کر دو, وصفہو, اور ان کو درگزر کر دو. کیوں درگزر کر دو؟ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں آئے تھے تو ایک دم سے فوراً کون سی جنگیں, آپ کو یاد ہے جنگ بدر فوراً ہوئی تھی, پھر جنگ احد ہوئی تھی, پھر جنگ خندق ہوئی تھی, اور پیچھے جنگوں پہ جنگیں, باہر سے خطرے تھے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ جو اندر سے لوگ تمہیں تنگ کر رہے ہیں, یہ چاہ رہے ہیں نا, ان پہ دھیان نہ دو. اگر تم ادھر دھیان دینا شروع کر دو گے تو پھر باہر کے خطروں کی طرف تمہارا دھیان نہیں رہے گا, وہاں پہ بہت بڑی ناکامی ہو جائے گی. ابھی یہ جو لوگ اندر سے تنگ کر رہے ہیں نا, ان کو درگزر کر دو. اسی لیے کہتے ہیں کہ جب اگر آپ کو کوئی تنگ کرے نا, اگر آپ کو لگے کہ فیملی میں فار ایگزامپل بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں, یوزلی یہ ہوتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتیں, سسرال کی ٹینشنیں لے کے ہم لوگ اپنی زندگیاں ضائع کر دیتے ہیں. اب آپ یہ سب سے پہلے بتائیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیوں کیا. اب آپ الحمدللہ 109 آیات ہم ختم کرنے والے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شروع میں کیا بتایا تھا کہ آدم علیہ السلام کی کہانی ہم نے پڑھی تھی نا, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ میں نے پیدا کیا کہ میری عبادت کرو. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کرے اپنی مرضی کے ساتھ. باقی تو ساری مخلوق اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت میں ہے, پودے سے لے کے جانوروں سے لے کے ایک ایک مچھلیوں سے لے کے چونٹیوں سے لے کے ایک ایک چیز اللہ کی عبادت میں مصروف ہے. صرف ایک انسان اور جن ایسے ہیں جو ہم اپنی مرضی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب ہمیں عبادت کا کہا, تو جب ہم ایسی چیزوں میں, جب آپ دیکھیں آپ نے کبھی کسی کو معاف نہیں کیا ہوتا نا, تو آپ پھر سارا وقت آپ اسی میں لگا دیں گے. آپ فوراً اپنی دوست کو فون کریں گے, تمہیں پتہ ہے اس نے میرے ساتھ یہ کیا, تم گواہ رہنا, دیکھنا اس نے میرے ساتھ یہ کیا تھا. کرتے ہیں نا ہم ایسے. پھر جب بھی اکٹھے ہوں گے اسی کے بارے میں بات کریں گے, اور وہ بات تو بچاری جو ہوگی اس کا جو پھر پیچھا لگتا ہے, پھر ایک کو بتائیں, دوسرے کو بتائیں, تیسرے کو بتائیں, پوری اپنی انرجی ہم اس کے اندر لگا دیتے ہیں. یہاں اللہ تعالیٰ نے اتنا خوبصورت سبق دیا. دیکھیں مومن جو ہے نا, وہ اس کی ساری ادا ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند آ جاتی ہے. اگر وہ اللہ تعالیٰ اس کو نعمتیں عطا کرتا ہے, وہ اس کا شکر ادا کرتا ہے, تو پھر بھی اس کو جنت مل جاتی ہے, وہ اس کا دل راضی ہوتا ہے.
اگر اس میں کوئی مشکل آتی ہے تو وہ اس میں صبر کرتا ہے، اس پہ بھی اس کو درجے مل جاتے ہیں، تو وہ تو کامیاب ہوا نا۔ تو جو انسان فافو وصفہو کو کہتے ہیں نا مضبوطی سے تھام لے، وحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا والی کہ اللہ کی رسی مضبوطی سے جیسے تھام لو، فافو وصفہو بھی اسی طرح سے تھام لے۔ اب دیکھیں جب یہاں سے کلین کرنا شروع ہوتا ہے نا بندہ، لوگوں کو معاف کرنا شروع ہوتا ہے، پھر بڑی خیر آتی ہے، پھر ان دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی آتے ہیں، پھر ان دلوں میں چین اور سکون کی نعمتیں اترتی ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم معاف کر دو، تم صبر کر رہے ہو نا۔ اب دیکھو کیوں صبر کر رہے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں حتی یہاں تک کہ یاتی اللہ کہ لے آئے اللہ بھی امرہی اپنا حکم، کہ صبر کرو۔ اللہ ایسا نہیں ہے کہ تم پہ ظلم ہو رہا ہے، تم پہ زیادتی ہو رہی ہے اور اللہ تعالیٰ کچھ بھی نہیں کرنے والا۔ انتظار کرو، اللہ تمہارے فیصلے کر لے گا انشاءاللہ۔ بیامرہی اپنے حکم کو لے آئے گا۔ ان اللہ بے شک اللہ علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ جب ہمیں اس چیز کا احساس ہو جائے گا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اگر میں نے صبر کیا ہے تو اللہ میرا بدلہ لے لے گا، تو پھر اتنا چین آتا ہے۔ پھر وہی کہتے ہیں ولیٌ، یاد ہے ولیٌ و نصیر۔ آج کے سبق کا مین تھیم ہی یہ ہے کہ جس نے اللہ کو ولی بنا لیا، اس نے تو پھر یہ اس کو یہ ہوا نا کہ ٹھیک ہے میرے ساتھ زیادتی ہو کوئی بات نہیں، میرا اللہ میاں اس سے بدلہ لے لے گا، میں نے اپنی زندگی ضائع نہیں کرنی۔ میں نے دیکھیں نماز روزہ حج زکوٰۃ میں کیا بار بار بتاتی ہوں، یہ گیس ہیں جیسے ہم گاڑی میں ڈلواتے ہیں۔ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے سارا کچھ بیان کرنے کے بعد ہلکا ہو جاتا ہے انسان، پھر وہ بھاگتا ہے لوگوں کی ہیلپ کرنے کے لیے۔ دیکھیے سب سے بڑا صبر جو ایک عورت پہ جب شادی کے بعد سب سے دیکھیں نا خاوند کے ساتھ ہے، اور خاوند کا وائس ورسا ہے، خاوند کا بیوی کے ساتھ ہے، کیونکہ دو ڈفرنٹ انسان ہیں۔ جب ہم اللہ کی خاطر ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں نا، پھر فاف و وصفہ بہت خوبصورت آ جاتا ہے، پھر صبر بھی آتا ہے۔ پھر دیکھیے ہر بات میں جب آپ کہتے کوئی بات نہیں بس میں نے اس بات کو مائنڈ نہیں کروں اور اس کو بات کو میں نے لمبا نہیں لے کے جانا، اور انشاءاللہ بس اللہ میاں خود ہی سنبھال لیں گے، پھر آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرنے والے کام کرتے ہو، پھر جنتیں مل جاتی ہیں۔ دیکھیں ہم کس کام لگ گئے دنیا میں آ کے، اس نے یہ کہہ دیا، اس نے یہ کر دیا، سارا وقت اس کے اندر ضائع کر دیتے ہیں۔ پوری طاقت لگتی ہے جب آپ کسی سے نفرت کرتے ہیں تو پورا جسم اس کے ساتھ نفرت کرتا ہے، ہمارا ایک سیل اس کے ساتھ نفرت کرتا ہے۔ اور جب ہم کسی سے محبت کرتے تھے کہ بیماریاں کیوں ہوتی ہیں، ہمارے سیلز کیوں بیمار ہو جاتے ہیں، کیوں ڈاکٹرز کہتے ہیں خوش رہو بی بی ساری بیماریاں ٹھیک ہو جائیں گی۔ جب ہم پازیٹیو ہوتے ہیں نا کسی کے لیے تو ہمارے جسم کا ایک سیل پازیٹیو ہوتا ہے، یہ آپ اپنے اوپر رحم کرتے ہیں، یہ آپ کے لیے ایک ٹونک ہے۔ جب آپ فافو وصفہ کرتے ہو نا تو یہ اپنے آپ کو ٹونک دیتے ہو، آپ کا جسم اس سے ہیلدی ہو جاتا ہے، آپ کی سوچ ہیلدی ہو جاتی ہے، آپ کا چہرہ ہیلدی ہو جاتا ہے۔ اور اگر میں یہ کہوں کہ فیشل کرانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا چہرہ تھوڑا ڈل ہو رہا ہے، فافو وصفہ کر دو، آپ کا سارا چہرہ نکھر جائے گا الحمدللہ۔ اچھا جی آگے یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں علی کل شیء قدیر، اور ہم کہہ رہے ہیں آیت نمبر 110 کہ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ۔ اب دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بیچ میں یہ نماز کی بات لے آئے ہیں، وہ کیوں لے کے آئے ہیں آپ کو پتہ ہے؟ آپ سوچئے، جب میں ترجمہ کر رہی ہوں آپ اتنی دیر سوچئے، پھر میں آپ کو اس کی تفسیر بھی بتاتی ہوں۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، تو قائم کرو نماز کو، وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور زکوٰۃ دو، وَمَا، اور جو بھی، تُقَدِّمُوا، تم آگے بھیجو، لِأَنفُسِکُم، اپنے نفسوں کے لیے، من خیرن، کوئی بھی چیز، تاجدوہ تو تم پاؤ گے اسے، عند اللہ، اللہ کے پاس، ان اللہ، بے شک اللہ، بما تعملون بصیر، جو کچھ تم کرتے ہو اس کو۔ بہت خوبصورت آیات ہے۔ انشاءاللہ ہم بریک لیتے ہیں چھوٹی سی، اس کے بعد واپس آتے ہیں، پھر میں آپ کو اس کے تفسیر بتاتی ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 110، اور ہم بات کر رہے تھے اقیم الصلاۃ کے بارے میں۔ اللہ اکبر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب گئے تھے معراج پہ تو انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں جن کو جو فرشتے ہیں نا ان کے سر پہ تھوڑے مارے ہیں، اور ایسے مارے ہیں کہ ان کے سر کچلے جاتے ہیں، پھر وہ واپس نارمل حالت میں آتے ہیں، پھر ان کے سر کچلے جا رہے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام سے پوچھتے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں؟ اللہ اکبر۔ اور وہ جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جن کے سر سجدوں میں نہیں جاتے تھے، جن کے سر سجدوں میں نہیں جاتے تھے۔
دیکھیے اس دنیا میں اگر فار ایگزامپل کوئی سر پہ مار بھی دے اور بندہ مر بھی جائے نا تو ایک ہی دفعہ مرے گا نا، وہاں پہ تو موت کو بھی موت آ جائے گی، وہ فار ایور کہتے ہیں کہ بار بار ایک دفعہ بندے کا سر کچلا جا رہا ہے پھر زندہ ہو رہا ہے، پھر کچلا جا رہا ہے، سیم چیز آگ میں پھینکیں گے پورے جسم جھلس جائیں گے، پھر واپس آگ میں واپس انسان کو اس کی اصل حالت میں لے کے جائیں گے، پھر جھلسے جائیں گے، اب بار بار وہی عمل ہوتا رہے گا۔ اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ میاں ہمیں کبھی بھی ایسی جگہ پہ نہ رکھے، ہمیں دعا کرنی چاہیے، اور وہ لوگ جو نماز نہیں پڑھتے نا، ہم دعا کر سکتے ہیں ان کے لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے آگے جھکنے والا بنا دے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں انسان تو بڑے آرام سے کہہ دیتا ہے نا کہ میں نے نماز نہیں پڑھی، آج دل نہیں کیا، آج صبح آنکھ نہیں کھلی، لیکن کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں جھکنے ہی نہیں دیتا، وہ چاہتا ہی نہیں کہ تم اس کے لیے جھکو جو تمہاری حرکتیں ہیں اس وجہ سے۔ اللہ اکبر، وآتوا الزکوٰۃ، اور اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ وہ گزر رہے تھے کچھ لوگوں کو پاس سے، انہوں نے دیکھا کہ فرشتے ان کے منہ کھول کے ان کے اندر تھور وہ درخت ہوتا ہے جو کڑوا، جو کہتے ہیں زہر کی طرح کا کڑوا درخت ہوتا ہے، کہ وہ اس کو ان کے منہ میں ڈال رہے تھے، اور کانٹے دار جھاڑیاں جو ہوتی ہیں نا، کیونکہ ان کو اتنی بھوک لگی ہوئی، اب یہ بھوک کا عذاب تھا کہ ان کے اندر کانٹے دار جھاڑیوں کے ساتھ ان کے منہ کے اندر ٹھوس رہے ہیں، جس کو کہتے ہیں نا بار بار اندر گھسانا، تو اس طرح سے کر رہے ہیں، اور پھر وہ دوزخ کے جو آگ کے انگارے ان کے منہ میں ٹھونس رہے ہیں، اللہ اکبر، اور وہ کہتے ہیں کہ بار بار ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں؟ تو جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جنہوں نے زکوٰۃ نہیں دی تھی، منہ کے وہ پیسہ کھا رہے تھے، پیسہ اپنے جمع کر کے رکھ رہے تھے، پیسے کی لالچ تھی ان لوگوں کو۔ اللہ نہ کرے، میں کہتی ہوں ایک ایک بات جب ہم پڑھتے ہیں تو اتنا ڈر لگتا ہے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ، یہ بہت بڑی خوشخبری ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم جو بھی من خیر، بڑا خوبصورت لفظ ہے کہ کوئی بھی خیر، کہتے ہیں رائی کے برابر بھی، رائی کے پتہ کتنا چھوٹا سا دانہ ہوتا ہے، اتنی بھی خیر اگر تم نے دنیا میں کیا نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو شکل بنا کے اس کی نیکی کی تمہارے سامنے پیش کر دیں گے۔ آگے آئے گا انشاءاللہ قرآن میں، اب جب یہ سفر ہمارا بڑا خوبصورت ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اگزامپل دیتے ہیں کہ جو کھجور، کبھی آپ نے کھجور پیل کرتے ہیں نا جب کھولتے ہیں تو اس کی جو گٹھلی ہے اور کھجور کے درمیان میں پتلی سی باریک سی ایک لیئر آتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کی اگزامپل دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ اس کے برابر بھی تم پہ ظلم نہیں ہوگا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ظلم نہیں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انسان مجھے کیا مصیبت پڑی ہے کہ میں تجھ پہ ظلم کروں یا تیرے اوپر کوئی مشکل لے کے آؤں، تیرے اپنے اعمال ہی ایسے ہیں جو تجھے حالت میں لے جاتے ہیں۔ ورنہ تو آپ دیکھیے اللہ سبحانہ، ہم تو کتنے ناشکرے، ہم تو نماز بھی نہیں اگر پڑھتے، پھر بھی کبھی ایسا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس بندے کو آکسیجن نہیں دینا آج، یا ہمارے سر نہیں جھکتے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کے سر میں ایسا مارو آج اس کا سر جا کے زمین پہ لگے تاکہ اس کو پتہ چلے کہ یہ سجدے میں کیسے نہیں آ رہا۔ کبھی اللہ تعالیٰ نے سورج کو کہا کہ آج اس کے گھر میں نہ اترنا، کبھی چاند کو کہا کہ آج اس کے گھر میں روشنی نہ کرنا۔ وہ تو اتنا رحیم کریم کہ ہماری اتنی نافرمانیوں کے باوجود ہر طرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رحمتوں کے دروازے کھولے ہوئے، ہماری آنکھیں، ہمارے ہاتھ، ہمارے جو زبان چلتی ہے، کس طرح سے اللہ کی نعمتیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ، اور جو کچھ تم اپنے نفسوں سے آگے بھیجتے ہو تَجِدُوهُ، تو پالو گے اس کو عند اللہ، اللہ کے پاس۔ اللہ تعالیٰ کسی کی کوئی چیز نہیں رکھے گا انشاءاللہ۔ اور جنت کے بھی اسی طرح سے کہتے ہیں کہ اس کے درجات ہوں گے، اور ایک درجے سے دوسرے درجے کا فاصلہ 500 سال کے مسافت کے برابر ہوگا، اور اس میں نعمتیں بھی اتنی زیادہ ہوں گی، جتنی نیکیاں کریں گے اسی لیول سے انشاءاللہ ہم آگے آگے جائیں گے۔ ایمان کے لیول ہوتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کبھی تو ایمان کا لیول ایسے ہوتا ہے کہ جیسے فل مون کی طرح، کہ انسان کا دل چاہتا ہے کہ بس نیکیاں ہی کرتا جائے، اور کبھی وہ آخری دن کا چاند ہوتا ہے نا بالکل باریک سا، کبھی ایسے بھی ایمان کا لیول ہو جاتا ہے، تو گھبرانا نہیں اس سے، کیونکہ انشاءاللہ اسی طرح سے جو لوگ قرآن کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں نا، اسی طرح سے ان کو پتہ جیسے ہوتا ہے کہ نیکی کا سبق ملتا جاتا ہے، اس کو پتہ چلتا رہتا ہے، پھر وہ بھاگتا ہے، پھر وہ نیکیاں کرتا ہے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو مناتا ہے۔ دیکھیے قرآن پڑھنے کا جب ہم تفسیر کر رہے ہوتے ہیں نا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے تھوڑی دیر پڑھا پھر ہمیں، جیسے میں ایون سنتی ہوں کہ اوہ ہو بڑا اچھا لگا اور اس کے بعد بھول گئے، یا ہم گرامر کرتے ہیں، یا یوزلی لوگوں کو یہ ہوتا ہے جی پہلے ہم گرامر کر لیں، پہلے ہم سمجھ لیں، پھر قرآن آ کے پڑھیں گے، یا پہلے ہم تجوید کر لیتے ہیں، اگر پہلے ہم وہ کر لیں۔ نہیں، قرآن کا یہ مقصد نہیں ہے، یہ تو سائڈ کی چیزیں بہت ضروری ہے، بہت مزہ آتا ہے۔ قرآن کا مقصد ہے کہ اللہ کے احکامات کو جاننا،
اس پہ راضی ہو جانا، اس پہ سمینا و اطانا کرنا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے سن لیا اور ہم نے یقین کر لیا اور ہم نے عمل کر لیا۔ صحابہ یہی کیا کرتے تھے نا۔ تو قرآن پڑھنے کا مقصد اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت ہے۔ دیکھیے جس سے محبت ہوتی ہے نا اس کو تو کہنا بھی نہیں پڑتا کہ اس کو کیا چاہیے، وہ تو پھر ہوتا ہے کہ ہمیں پتہ چلے کہ اس کو کیا پسند ہے اور ہم کرنے کے لیے راضی ہو جائیں۔ آپ میں سے ایکسپیرینس آپ لوگوں میں سے ہر ایک کو ہوا ہوگا، کیونکہ محبت چیز ایسی ہے نا، جیسے فار ایگزامپل ہماری منگنی جب ہوتی ہے، اب تو منگنیوں کا وہ حالت نہیں ہے، لیکن مجھے یاد ہمارے زمانے کی میں بات کرتی ہوں، تو یہ ہوتا ہے کہ میرے ہسبینڈ کو جو پسند ہے نا میں نے ویسے کرنا، ان کو یہ رنگ پسند نہیں اس لیے میں نے نہیں پہننا، اچھا وہ کھانے میں یہ نہیں کھاتے اس لیے میں نے یہ نہیں پکانا، اچھا ان کو یہ چیز پسند نہیں کرتے ہیں نا، اور خوشی سے کرتے ہیں، بڑا مزہ آتا ہے کر کے، ایک سکون سا ملتا ہے۔ تو دیکھیں محبت جو ہوتی ہے نا انسان کو بڑا کچھ کرا دیتی ہے۔ محبت کے رنگ میں رنگ جانا ہی اصل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت کرنے کا اصل، وہ کہتے ہیں نا اس کا نچوڑ ہے۔ جب آپ کسی کپڑے کو رنگتے ہیں، آپ دیکھیں کیا ہوتا ہے، اس کی تار تار میں وہ رنگا جاتا ہے۔ بس ایسے ہی راضی کر لیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو۔ اس کی محبت میں جب دیکھیں انسان سے محبت کرتے ہیں نا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بھی تو محبت کرنی چاہیے۔ اور محبت کیوں ہوگی؟ دیکھیں انسان، ہمیں یہ لگتا ہے بھئی یہ تو ہم نے دیکھا ہے، ان کو ہم، جب انسان کو ہم ان کو سامنے دیکھتے ہیں ان سے محبت ہو جاتی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تو دیکھا نہیں ہے، اسی لیے تو پھر کہتے ہیں کہ ہر کائنات کو دیکھو، غور کرو، تدبر کرو، سوچو۔ یہ چیزیں جو ہم قرآن میں پڑھتے ہیں نا کہ دیکھو تدبر کرو، یہ اللہ کی پہچان کے لیے ہے۔ جب اللہ سے محبت ہو جائے گی پھر ہم کہیں گے کہ اللہ تجھے کیسے راضی کرے۔ اچھا آج میں صبح اٹھوں گی نا تو بس جیسے میرا زبان ابھی خالی ہے، میں کوئی بات نہیں کری تو اللہم صلی علی محمد، اللہم صلی علی محمد، کوئی بات کہ میں نے زبان خالی نہیں کرنی، میرے درجات بلند ہو رہے ہیں، میرا رب مجھ سے راضی ہو رہا ہے، فرشتے میرے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ دیکھیں ہم لوگوں کو کہتے ہیں آپ میرے لیے دعا کرنا، آپ میرے لیے دعا کرنا، بہت اچھی بات ہے، کہنا چاہیے، لیکن آپ دیکھیں فرشتے ہمارے لیے مغفرت کی دعا کریں۔ ایک دفعہ اللہم صلی علی محمد کہہ دیا، جمعے کا دن ہے آج تو زبان بندی نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کو یاد ہے نا وہ حدیث جو میں نے سنائی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اگر سارا وقت بھی درود شریف پڑھو تو وہ بھی کافی ہے تمہارے لیے، ہر غم سے، ہر دکھ سے، ہر تکلیف سے نجات ہے۔ تو کتنی بڑی بات ہے کہ ہم پھر فرشتوں سے، ہم اللہ دل سے کہیں کہ یا اے اللہ سبحانہ تعالیٰ، یہ فرشتوں سے کہیں تم میرے لیے دعا کرو، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے میرے لیے دعا کرو کہ یہ میرا مشکل میری آسان کر دے۔ اب دیکھیں یوں چٹکیوں میں کام ہوتے ہیں پھر۔ اور پھر اگر اس میں تھوڑی دیر ہو جاتی ہے نا تو پھر اس پہ جو صبر ہے اس پہ کتنا بڑا اجر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ واللہ مع الصابرین، کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ہمیں کیا چاہیے؟ اللہ میرے ساتھ ہے، اللہ is watching me all the time۔ اور پھر جو اس کے محبوب بندے ہوتے ان پہ اس کی کرم کتنے زیادہ ہے۔ تو یہ قرآن جو ہم تفسیر کر رہے ہیں نا، اس میں مقصد ہی صرف اللہ کو راضی کرنا ہے۔ ایک ایک آیت آپ ایسے دیکھیں کہ یہ آیت میرے پہ اتر رہی ہے، اللہ تعالیٰ مجھے کیا کہہ رہے ہیں، مجھ سے کیا چاہ رہے ہیں، میں کیسے اللہ کے راستے میں بھاگوں۔ یہ جو اللہ نے اتنے خوبصورت انعام دیے ہیں، میرا گھر ہے، کاروبار ہے، بچے ہیں الحمدللہ، پھر بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں، پھر بچوں کے بچے ہوتے ہیں، یہ ساری نعمتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو دی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے کیوں دی ہیں مجھے؟ جاننے کی کوشش تو کریں گے نا، اور جب دی ہیں تو اس پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے۔ اور شکر کے تو پھر لیولز بھی ہیں نا، احسن طریقے سے۔ ایک تو ہوتا ہے نا کہ اس نے 5 روپے دیے، میں نے 5 دے دیے، حساب برابر ہو گیا، میں نے کچھ غلط نہیں کیا، وہ کر سکتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ جب احسن طریقے کی بات کرتے ہیں نا تو پھر یہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں اتنا تو نہیں کر سکتی ہوں جتنا آپ نے دیا، پر میرے میں جتنی طاقت ہے، جتنی ایبلٹی ہے نا، اس سے میں بڑھ کے کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، آپ راضی ہو جائیں مجھ سے۔ اب دیکھیں جو اس محبت میں سرشار ہو جاتا ہے نا وہی ولی اللہ بن جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں نا ولی اللہ کی کہانیاں پڑھتے ہیں، شاہ ولی اللہ نے یہ کیا، فلاں نے یہ کیا، کیسے شاہ ولی اللہ بنے تھے؟ محبتوں سے بنے تھے۔ اب آپ نے یہ دیکھ لینا ہے کہ جتنی محبت کو بڑھاتے جائیں ایک لیول آ جائے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بس ہر چیز میں رب نظر آنا شروع ہو جائے انشاءاللہ۔ آج میں تھوڑا جذباتی ہو رہی ہوں کیونکہ یہ اتنی خوبصورت آیات ہے، آنیسٹلی مجھے لگتا ہے کہ پورے آگے ہم یہی کچھ کرتے رہیں گے، اور ایک دن انشاءاللہ وہ آ جائے گا کہ ہم میں سے ہر کوئی یہ کہنا شروع کر دے گا کہ بس اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ۔
अब हम कह रहे हैं आयत नंबर 111, वक़ालू, और कहा, और उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा, यहूदियों ने। देखिए ये आयत इसलिए इतनी खूबसूरत थी, मैंने इतनी डिटेल बताई कि यहूदी अहले किताब की बात करते करते अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये जिक्र बीच में कर दिया था। तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला वापस उसी टॉपिक पे आ रहे हैं, वक़ालू, और कहा उन्होंने, लन हरगिज नहीं, यदखुलल जन्नत, यदखुला दाखिल होगा, अल जन्नता जन्नत में, इल्ला मगर, मन जो काना था यहूदन यहूदी, औ या नस्वारा या नसारा, कि यहूदियों का क्या कहना था कि यहाँ पे कह रहे हैं कि वो कहते, अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि यहूदी ये कहते हैं और नसारा ये कहते हैं कि जब तक तुम यहूदी और नसारा नहीं होगे ना तुम जन्नत में नहीं जाओगे। ये किनको कह रहे थे? कि जो अहले मदीना थे, क्योंकि उनके साथ रहते थे, अहले किताब थे, तो वो ये कहते थे कि तुम भले मुसलमान हो ना, कुछ नहीं होना तुम्हारा, जब तक तुम यहूदी और नसारा नहीं होगे तुम जन्नत में नहीं जाओगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे उसका जवाब दे रहे हैं, तिलका अमानियु, तिलका ये अमानियु हम, ये उनकी तमन्नाएं हैं, कुल कह दो, हातु तो ले आओ, बुरहानाकुम, अपनी दलीलें, इन कुंतुम अगर हो तुम सादिकिन सच्चे। अब यहाँ पे आप ये देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो ये कह रहे हैं ना कि यहूदी और नसारा ये कह रहे हैं कि आप जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते जब तक तुम यहूदी और नसारा नहीं होते हो। तो आज के दौर में ये थोड़ा सा अपने ऊपर लेकर थोड़ी सी हम इसको देखते हैं कि आज हम क्या करते हैं कि जब तक मुसलमान नहीं होगे जन्नत में नहीं जाओगे, कहते हैं ना। या फॉर एग्जाम्पल डिफरेंट फिरके हैं, कोई सुन्नी है तो वो शिया को कहेगा, शिया वो सुन्नी को कहेंगे, बरेलवी उसको एक दूसरे से किस तरह से हम लोग लड़ते हैं, एक दूसरे की वो मस्जिदों में जाने के वक्त हम क्या बात कर रहे होते कि नहीं ये तो जन्नत में नहीं जाने वाले, ये तो इतना गलत काम करें, ये तो रफा यदैन करते हैं, ये कैसे जाएगा। आई एम टॉकिंग अबाउट इन पाकिस्तान। आप देखिए इवन इन अमेरिका में मस्जिदें अलग हैं, आगे आएगी उसके बारे में भी बात। तो हम कैसे हम ऐसी बात कह सकते हैं, जबकि जज तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, वो जानेंगे, क़यामत के दिन बताएंगे। और अल्लाह ताला आगे कह रहे हैं, आ रही है वो आयत भी इंशाल्लाह, वो करते हैं तो फिर हम बात करते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर तुम ये कहते हो कि सिर्फ ये जाएंगे तो ले आओ कोई दलील, इनकुन तुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। भला, हाँ हाँ क्यों नहीं, मन अस्लमा वजहू, अल्लाह ताला बता रहे हैं, इसका जवाब दे रहे हैं कि जो तुम ये कह रहे हो ना कि यहूदी और नसारा सिर्फ जाएंगे और कोई नहीं जाएगा, तो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि असल में जन्नत में कौन जाएगा, कि मन अस्लमा, कि जिसने सुपुर्द किया, वजहू, अपने चेहरे को, लिल्लाही, अल्लाह के लिए, वह हुआ, और वो मोहसिनुन, और वो मोहसन भी है, फाला हो, तो उसके लिए है अजरुहु, उसका अजर, इन द रब्बी ही, उसके रब के पास, वा और ला नहीं, खौफुन, कोई खौफ, अलैहिम, उस पर, वला और ना, हम वो यहज़नून, गमगीन होंगे। बहुत खूबसूरत आयत है ये, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि अब जन्नत में कौन जाएगा, कि है इतनी हमारा टाइम खत्म हो गया है। इंशाल्लाह अगली प्रोग्राम में इसी आयत से हम अपना प्रोग्राम शुरू करेंगे, आयत नंबर 112 से। प्रोग्राम देखते रहिए, इंशाल्लाह इसी तरह से एक दिन हम पूरा कुरान भी ख़त्म कर लेंगे। और बस दुआ कीजिए कि या रब्बुल आलमीन हमें आपसे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्बा मन युहिब्बुका व हुब्बा अमलन युकरिबु इला हुब्बका, कि अल्लाह ताला मुझे अपनी मोहब्बत दे दे, ऐसे लोगों की मोहब्बत दे दे जो तुझसे मोहब्बत करते हैं, और ऐसे अमल करने की तौफीक दे मेरे अल्लाह जो तेरी मोहब्बत करने के रास्ते के करीब ले जाए। आमीन सुम्मा आमीन। खुदा हाफिज़।